अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल से मैं हूं अतीक खालिद धन्याल। सबसे पहले आपको बताते चलें कि रावलाकोट डिस्ट्रिक्ट जेल से कैदी फरार होने वाला वाक़या मुअम्मा बन गया। 50 घंटे गुजरने के बावजूद कोई गिरफ्तारी अमल में ना लाई जा सकी। IGP आज़ाद कश्मीर रावलाकोट पहुंच गए। इंस्पेक्टर जनरल पुलिस आज़ाद कश्मीर अब्दुल जब्बार ने डिस्ट्रिक्ट जेल रावलाकोट दौरा किया। IG आज़ाद कश्मीर ने दौरे के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पुलिस फरार कैदियों की गिरफ्तारी के लिए कोशिशें कर रही है। जेल अमले समेत जेल सुपरिटेंडेंट को शामिल तफ्तीश कर दिया गया है। जल्द ही तमाम कैदी दोबारा सलाहों के पीछे होंगे। फरार कैदी किसी को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। आवाम से अपील है कि उनकी निशानदेही करें। हुकूमत ने भी कैदियों की सर की कीमत तयन कर ली है। उनका कहना था कि IG जेल खानाजात को भी OSD कर दिया गया है। इस मौके पर SSP पूंछ का कहना है कि हमने फरार कैदियों के रिश्तेदारों को भी गिरफ्तार करके शामिल तफ्तीश कर दिया। डिस्ट्रिक्ट जेल रावलाकोट से फरार होने वाले कैदी गाजी शहजाद के हवाले से सोशल मीडिया पर वायरल होने वाले पोस्टर ने हलचल मचा दी। सोशल मीडिया पर एक पोस्टर शाया किया गया। इस पोस्टर में लिखा गया है कि गाजी शहजाद रावलाकोट जेल से फरार होने के बाद बुरहान वानी शहीद ब्रिगेड के पास पहुंच गया है। ये पोस्टर तर्जुमान बुरहान वानी ब्रिगेड की जानिब से जारी किया गया है। इस पोस्टर में तर्जुमान की तस्दीक का जिक्र भी मौजूद है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ तबसरे देखने को मिल रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब डिस्ट्रिक्ट जेल रावलाकोट से फरार होने वाले कैदी तो गिरफ्तार न हो सके, लेकिन डिस्ट्रिक्ट पुलिस ने उनके वरसा को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया है। पुलिस सिटी थाना रावलाकोट ने अब तक बटल के रिहायशी मुलजिम फैसल हमीद के भाई आदिल हमीद, भाई भीख के रिहायशी मुलजिम नुमान आसिफ के वालिद मोहम्मद आसिफ और उसके भाई फैज़ान आसिफ, जबकि कहना पराट के रिहायशी मुलजिम आसिफ खान के भाई तौसीफ अहमद को गिरफ्तार करके थाने मुंतकिल कर दिया। वाइस चेयरमैन आज़ाद जम्मू कश्मीर बार काउंसिल सैयद अशफाक हुसैन काज़मी ने कहा है कि रावलाकोट जेल से कैदियों का फरार होना गैर मामूली वाक़या है। फरार होने वाले कैदियों में कत्ल, इक़दाम कत्ल और संगीन जराइम में मुलव्विस कैदी शामिल थे। वाइस चेयरमैन आज़ाद कश्मीर बार काउंसिल सैयद अशफाक हुसैन काज़मी ने कहा कि रियासत अमलन अपनी रिट खो चुकी है। इस मामले पर आला सतह जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए। अदालत आलिया ने कैदियों को मीरपुर शिफ्ट करने का हुक्म दिया था, तो फिर क्या वजूहत थी कि अदालत आलिया के हुक्म की तामील नहीं हुई। उन्होंने कहा कि यह सारा मामला किसी साजिश का शाखसाना मालूम होता है। मुलव्विस किरदारों को बेनकाब होना चाहिए। मफरूर कैदियों को पनाह देने वाले भी जुर्म में बराबर के शरीक हैं। वाइस चेयरमैन का कहना था कि यह अमर नहायत अफसोसनाक है। कैदी जेल से फरार होकर अभी तक रुपोश हैं, जबकि आज़ाद कश्मीर में एंट्री पॉइंट को क्रॉस करना आसान काम नहीं है। इस अमल से आज़ाद कश्मीर के अवाम शदीद इज़्तिराब का शिकार हैं और रियासती अवाम अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो गए हैं। उन्होंने कहा कि कत्ल के मुकदमे में मक़तूलीन भी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। हुकूमत इस मामले को इंतहाई अहम मामला समझते हुए फौरी तौर पर अमली इक़दाम करे। आज़ाद रियासत का माहौल इन वाक़यात के मुतहम्मिल नहीं हो सकता। तहरीक आज़ादी कश्मीर के नामवर कमांडर बुरहान वानी शहीद के 8वें यौम शहादत को यौम मज़ाहमत के तौर पर मनाया जाएगा। दारुल हुकूमत में कश्मीरी नौजवानों का मुनज़्ज़म दस्ता शोहदाए कश्मीर और कौमी परचमों को सलामी पेश करेगा। हुर्रियत पसंद रहनुमाओं ने मुज़फ़्फ़राबाद में मीडिया ब्रीफिंग के दौरान मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय जबर इस्तबदाद के खिलाफ अलम आज़ादी बुलंद करने वाले अजीम कश्मीरी हुर्रियत पसंद कमांडर शहीद बुरहान वानी को उनके 8वें यौम शहादत पर खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए यौम मज़ाहमत मनाने का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि 8 जुलाई को तमाम अज़ला में रैलियों का इनेकाद किया जाएगा। उनका कहना था कि बुरहान वानी शहीद ने भारतीय रियासती दहशत गर्दी के खिलाफ सोशल मीडिया को बेहतरीन अंदाज में इस्तेमाल करके दिल्ली सरकार के जंगी जराइम को पूरी दुनिया के सामने बेनकाब किया। रहनुमाओं ने ऐलान किया कि 8 जुलाई को कश्मीरी नौजवानों का मुनज़्ज़म दस्ता ख़त्म नबूवत चौक 76 में सुबह 6 बजे कौमी तरानों पर शोहदाए कश्मीर और पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के परचमों को सलामी पेश करेगा। कश्मीरी नौजवानों को आज़ादी के हुसूल के लिए मुस्तैद करने के लिए दौड़ का मुकाबला बाउनवान दौड़ो आज़ादी के लिए मुनक़िद किया जाएगा, जिसमें मुहाजिरीन और अंसार के 18 बरस से ज़ायद उम्र के नौजवान रज़ाकाराना तौर पर शरीक होंगे। लंगरपुरा के रिहायशी 8 रोज से लापता शाहजेब समरेज के वर्षा गम से नढाल। नौकरी का झांसा देकर बुलाने वाले 4 अफराद सिटी पुलिस की हिरासत में। मुलजिम आरिफ खान न्याजी ताहाल
पुलिस की गिरफ्त से बाहर। गम से निढाल मगवी की वालिदा बेटे की बाजियाबी का मुतालबा लेकर सेंट्रल प्रेस क्लब पहुंच गई। 8 रोज से लापता शाहजेब शमरेज की वालिदा ने मरकजी प्रेस क्लब के साइलिन डेस्क से इजहार ख्याल करते हुए कहा कि 26 जून को मानसेहरा के रिहायशी वलीद मुनव्वर ने उनके बेटे को टाइम्स कंपनी रावलपिंडी में नौकरी का झांसा देकर बुलाया था, जिसके बाद से ताहाल उनका बेटा लापता है। उन्होंने कहा कि शाहजेब की आखिरी लोकेशन टाइम्स कंपनी के बाहर की है। सिटी पुलिस मुजफ्फराबाद ने कार्रवाई करते हुए वलीद मुनव्वर समेत 3 दीगर मुलजिमान को भी गिरफ्तार किया, लेकिन उनका चीफ आरिफ खान न्याजी ताहाल फरार है और उनका बेटा भी उसी के कब्जे में है। वरसा ने कहा कि शक है कि ये अगवाकारों का कोई बड़ा गिरोह है, उनके खिलाफ पाकिस्तान में ऑपरेशन की ज़रूरत है। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, वज़ीर दाखिला पाकिस्तान, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर, चीफ सेक्रेटरी, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस से शाहजेब की बाजियाबी के लिए इक़दामात का मुतालबा किया है। वज़ीर तालीम स्कूल्स आज़ाद कश्मीर दीवान अली खान चुगताई के आबाई ज़िले हेडक्वार्टर हटियाबाला में महकमे तालीम जेहलम वैली की मुबैना मिली भगत के तहत टीचर्स का इम्तिहान देने वाले 60 उम्मीदवारों के पर्चे गायब होने पर सवालिया निशान उठने लगे। वज़ीर तालीम के आबाई ज़िला जेहलम वैली से NTS में बदउनवानी की गूंज पूरे आज़ाद कश्मीर में गूंजने लगी। उम्मीदवारों समेत अवामी सियासी समाजी हल्के जेहलम वैली में NTS में बदउनवानी पर सरापा एहतजाज हैं। मुजाहिरीन का कहना है कि महकमे तालीम जेहलम वैली की मिली भगत के तहत मुबैना तौर पर जवाबी कापियां गायब की गई। सेक्रेटरी एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन आज़ाद जम्मू कश्मीर ने हटियाबाला में थर्ड पार्टी NTS के जरिए एलिमेंट्री टीचर्स के टेस्ट सवालनामा के पेपर्स कम होने के जिम्मेदारान का तयन करने के लिए इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी। कमेटी इम्तिहानी सेंटर के लिए NTS की जानिब से नामजद इन्विजिलेटर्स और महकमा एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन की जानिब से मॉनिटरिंग कमेटी से वाक़े की निस्बत मुकम्मल छानबीन और दरियाफ्त करने की पाबंदी होगी। कमेटी NTS की जानिब से कम तादाद में पेपर्स मुहैया किए जाने की निस्बत मुहर्रकात वजूहात का तयन करेगी। कमेटी इस मामले में मुलव्विस ज़िम्मेदारान का तयन करने की पाबंद होगी। कमेटी 1 दिन के अंदर अपनी रिपोर्ट अथॉरिटी को पेश करने की पाबंद होगी। तत्तापानी में PTI तहसील कोटली और हल्का राजमहल की अहम मुशावरती मीटिंग का इनेकाद। सदर PTI ज़िला कोटली और उम्मीदवार असम्बली निसार अहमद मलिक की ज़ेर सदारत मुनक्किदा मुशावरती मीटिंग में कारकुनान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इजलास में तंजीम साजी और आइंदा की हिकमत अमली पर गौर व फिक्र किया गया। शुरका ने अपनी आरा और तजावीज़ भी दी। मीटिंग से सदर PTI ज़िला कोटली और उम्मीदवार असम्बली निसार अहमद मलिक, चीफ ऑर्गेनाइज़र सरदार नईम आरजू, सीनियर नायब सदर सरदार नईम खान और दीगर ने खिताब किया। इजलास में सरदार अब्दुल क़यूम न्याजी और ज़िले सदर PTI निसार अहमद मलिक की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया गया और उनकी क़यादत में जिद्दोजहद जारी रखने का अज़्म किया गया। इस मौके पर निसार अहमद मलिक का कहना था कि सियासत किसी की जागीर नहीं, चोरों, लुटेरों, नुसरबाजों और 2 नंबर तरीके से आगे आने की कोशिश करने वालों का हर हाल में रास्ता रोकेंगे। उन्होंने कहा कि PTI के साथ जिन्होंने गद्दारी की वो अपने इबरतनाक अंजाम के लिए तैयार रहें। जो लोग 500 वोट लेने के भी काबिल नहीं थे वो सिर्फ इमरान खान की वजह से असम्बली में पहुंच गए। मजीद कहा कि अपने हुकूक पर किसी को डाका नहीं डालने देंगे। इमरान खान के सिपाही हैं और इमरान खान के हरावल दस्ते का किरदार अदा करते रहेंगे। रुख करते हैं वादी समानी का, जहां पहाड़ के वस्त में वाक़े ठंडे और मीठे पानी का चश्मा सयाहों की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। मकामी लोग और दूर दराज से सयाह चश्मे का पानी इस्तेमाल करके मैदे समेत मुख्तलिफ बीमारियों से निजात हासिल कर रहे हैं। इस हवाले से देखते हैं बदरुल इस्लाम जाफरी की ये खुसूसी रिपोर्ट। वादी समानी जम्मू कश्मीर जो सरसब्ज़ जंगलात, आबशारों, मीठे पानी के चश्मों और कुदरती हुस्न से माला माल है। मैं चौकी सूना वैली रोड किनारे नीला पैड़ा मीठे और सेहत बख्श पानी का चश्मा सियाहों का मरकज बना हुआ है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से सियाहों की बड़ी तादाद इस सेहत बख्श पानी को पीने के लिए और अपने साथ इस पानी को लेकर जाने के लिए यहाँ आते हैं। मकामी सतह पर भी दूर दराज से लोग इस चश्मे का पानी इस्तेमाल करते हैं। माहिरीन और लोगों का मानना है कि पहाड़ से कुदरती तौर पर फूट कर निकलने वाले इस पानी में मुतअद्दिद बीमारियों का इलाज मौजूद है। 117% जो इसके अंदर है पोटेशियम क्लोराइड, पता नहीं क्या क्या चीज़ें, वो सारा लेटर मेरे पास पड़ा हुआ है घर में। 2017 से यहाँ से मैं रेगुलर पानी लेके जा रहा हूँ और मैंने तकरीबन 500 से ज़ायद फैमिली को, जिन्हें मैदे का मसला था, गुर्दों का मसला था, जिन्हें मैं जानता था,
انہیں میں نے اس پانی پہ لگایا ہے. الحمدللہ صبح سے لے کے شام تک ہزاروں لوگ پانی لے کے جا رہے ہیں. سیاحوں کا کہنا ہے کہ وادی عثمانی قدرتی حسن سے جہاں مالا مال ہے، وہیں یہاں پر موجود قدرتی چشموں کا پانی لاجواب ہے، جو وادی کے لوگوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں. جی ہم سیالکوٹ سے آئے ہیں، کل کے ہم وہاں سے نکلے ہوئے ہیں اور صرف یہ خوبصورت علاقہ سنا تھا ہم نے، اور آج اس کے سارے مناظر دیکھے ہیں. ماشاءاللہ بہت ہی ہمیں یہ دل کو بھایا یہ منظر اور بڑا مزہ آیا ہے. اس میں اب ہم پانی کی تلاش میں تھے تو وہاں سے پوچھا ہم نے، پیچھے سے کہہ رہے ہیں آگے چشمہ ہے. یہاں پر ہم نے پانی پیا، ماشاءاللہ بڑا مزہ آیا ہے. ماشاءاللہ جی بہت اچھا علاقہ ہے، اور یہ بڑی خوش قسمتی ہے اہل علاقہ کے لیے کہ اتنا اچھا چشمہ ان کے پاس موجود ہے، اور یہ صفائی ستھرائی کے لیے چشمہ بنانے والے، یہ خیال رکھنے والے اتنے اچھے لوگ موجود ہیں. تو کوشش کریں اپنا کردار ادا کریں، یہ صفائی ستھرائی کے لیے اپنا جتنا ہو سکے کردار ادا کریں، اور پانی استعمال کریں. نیسلے سے 1000 گنا یہ پانی بہتر ہے. پہاڑ کے وسط میں واقع اس قدرتی چشمے کا پانی محکمہ ماحولیات نے ٹیسٹ کے بعد صحت بخش قرار دیا، جہاں روزانہ سینکڑوں لوگ پانی پینے اور ساتھ لے کر جانے کے لیے آتے ہیں. صاف شفاف پانی بلا شبہ رب تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ حکومتی سطح پر ان چشموں کی حفاظت کے اقدامات کیے جائیں تاکہ لوگوں کو صاف شفاف اور صحت بخش پانی میسر ہو سکے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ بدر اسلام جعفری، جموں کشمیر ڈیجیٹل، سمانی، جموں کشمیر. سب ڈویژن پٹیکا نصیر آباد گاؤں پنجکوٹ چیڑ بند میں جنگلی چیتا درخت کی چوٹی پر پھنس گیا. محکمہ وائلڈ لائف چیتے کو درخت سے نیچے اتارنے میں ناکامی کا سامنا ہے. ذرائع کے مطابق چیتے کی دم درخت میں پھنس گئی، جبکہ محکمہ وائلڈ لائف کے پاس چیتے کو بے ہوش کرنے کے لیے ڈاٹ گن دستیاب نہیں تھی، جس کے باعث چیتے کو درخت کی چوٹی سے زندہ اتارنے میں مشکلات کا سامنا رہا. یاد رہے کہ محکمہ وائلڈ لائف کے پاس ڈاٹ گن دستیاب نہ ہونے کی وجہ سے اس سے قبل بھی پٹیکا کے قریب ہڑیالہ کے مقام پر ایک چیتا زمیندار کی جانب سے لگائی گئی پھائی میں پھنس کر تڑپ کر جان کی بازی ہار گیا تھا. آج ایک بار پھر سے ایسا واقعہ پیش آیا ہے. جنگلی چیتا درخت کی چوٹی پر پھنس گیا، جس کو محکمہ وائلڈ لائف کی ٹیم کافی دیر تک اتارنے میں مصروف رہی، اور بالآخر محکمہ وائلڈ لائف کے اہلکار درخت میں پھنسے چیتے کو بے ہوش کر کے اتارنے میں کامیاب ہو گئے. چیتے کو چڑیا گھر منتقل کر دیا گیا. راولاکوٹ میں عوامی جدوجہد رنگ لے آئی. بھیک سنگولا سڑک پر کنٹریکٹر نے کام شروع کروا دیا. 0.5 کلومیٹر کنکریٹ اور 2 کلومیٹر پیچ ورک شروع کر دیا گیا. ذرائع کے مطابق راولاکوٹ بھیک سنگولا چترا ٹوپی باغ سڑک پر انتہائی خستہ حال اور ناقابل رفتار تھی. اہل علاقہ کی جدوجہد رنگ لے آئی. بار بار اپیل کرنے پر بالآخر 0.5 کلومیٹر کنکریٹ اور 2 کلومیٹر ورک کام شروع کر دیا گیا، جس سے اہل علاقہ اور ٹرانسپورٹرز کو اطمینان شروع ہوا کہ کم از کم سڑک کا کچھ حصہ تو پختہ ہوگا، جس سے انہیں سہولت ملے گی. ذرائع کے مطابق 0.5 کلومیٹر اور 2 کلومیٹر کا ٹینڈر لینے والے ٹھیکیداروں نے کام شروع کروا دیا ہے، جبکہ 0.5 کلومیٹر کنکریٹ والے حصے میں تیزی سے کام جاری ہے. اہل علاقہ اور ٹرانسپورٹرز نے معیاری کام کروانے پر انہیں خراج تحسین پیش کیا. تھانہ پولیس سمانی چوکی کی بڑی کارروائی. پنجاب کے مختلف مقامات سے ترتیب پانے والا 11 رکنی گینگ واردات سے قبل ہی پولیس شکنجے میں آ گیا. گینگ میں 3 خواتین بھی شامل. ملزمان سے بھاری اسلحہ برآمد کیا گیا. مقدمہ درج بھی ہوا. مزید تفتیش کا آغاز بھی کر دیا گیا. قائم مقام ایس پی بھمبر ایس پی نصیر خان تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ محمد ارشد ایس ایچ او سمہانی نے پولیس نفری کے ہمراہ جنڈی چونترا ناکہ بندی کی ہوئی تھی. دوران ناکہ بندی پولیس نے بھمبر کی جانب سے آنے والے رکشہ اور اس کے ہمراہ 2 موٹر سائیکلوں پر سوار 11 رکنی گینگ سے بھاری اسلحہ برآمد کرتے ہوئے انہیں گرفتار کر لیا. ذرائع کے مطابق ملزمان نے سمہانی جابا کے مقام پر ایک گھر کرائے پر لے رکھا تھا، جہاں سے بھی بھاری اسلحہ پولیس نے برآمد کر لیا. مرد خواتین پر مشتمل ملزمان خطرناک گینگ ہے، جو بین الصوبائی ڈکیت گروہ ہے جو پنجاب کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھتے ہیں. ادھر عوامی سماجی حلقوں کی جانب سے ڈکیت گروہ کی بروقت گرفتاری پر پولیس کارروائی کو سراہا گیا. ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ مرزا ارشد محمود جرال کی زیر صدارت محرم الحرام میں
امن و امان کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا۔ ضلع بھر میں فول پروف سیکیورٹی پلان، نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد، مذہبی ہم آہنگی، سوشل میڈیا کے مانیٹرنگ کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ اجلاس میں ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر محمد نصیر خان انچارج پولیس، تینوں تحصیلوں سے پولیس مجسٹریٹ، صدر بار چودھری ظفر اقبال، صدر کشمیر پریس کلب چودھری جمیل شفیع، تینوں تحصیلوں کے ایس ڈی ایمز، چیف آفیسر ضلع ڈی ایف سی، تحصیل افسران اور دیگر نے شرکت کی۔ محرم الحرام میں جلوس کی ویڈیو مانیٹرنگ، فول پروف سیکیورٹی، ایس او پیز پر عمل درآمد، فورتھ شیڈول میں شہریوں اور ذاکرین کی نگرانی کرنے اور تمام اداروں کے ذمہ جو فرائض ہیں وہ احسن انداز میں سر انجام دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ سوشل میڈیا پر نفرت انگیز مواد پھیلانے والوں کے خلاف سائبر قوانین کے تحت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ لاؤڈ اسپیکر ایکٹ، رینٹ ایکٹ پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا۔ تتا پانی میں تحفظ ختم نبوت ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سینکڑوں کی تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کی قیادت مقامی علماء کرام نے کی۔ اس دوران شہر بھر میں علامتی شٹر ڈاؤن بھی کیا گیا۔ ریلی کا آغاز تتا پانی شہر کے انٹری پوائنٹ سے کیا گیا۔ ریلی شہر بھر کا چکر لگانے کے بعد میلاد چوک تتا پانی پہنچ کر ایک جلسے کی شکل اختیار کر گئی۔ اس موقع پر علامہ ارشد القادری، حافظ ساجد رضوی، جنرل سیکرٹری انجمن تاجران تتا پانی خواجہ ساجد حسین اور دیگر نے خطاب کیا اور تحفظ ختم نبوت کے لیے ہر قربانی دینے کا عزم کیا۔ مقررین نے محمد رمضان چودھری کی گرفتاری کی مذمت کی اور انتظامیہ کو اس کی رہائی کے لیے 48 گھنٹوں کا وقت دیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ عقیدہ ختم نبوت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، تحفظ ختم نبوت کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ محمد رمضان چودھری کو فی الفور رہا کیا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم امن پسند لوگ ہیں، اس لیے پرامن انداز میں اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں اور انتظامیہ کے ذمہ داران سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کریں اور پرامن ماحول کو خراب ہونے سے بچائیں۔ ڈیموکریٹک فریڈم پارٹی کے چیئرمین شبیر احمد شاہ نے بھارتی پارلیمنٹ کی طرف سے 3 نئے فوجداری قوانین کی منظوری پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ کشمیری میڈیا سروس کے مطابق ان قوانین کے تحت بھارتی فورسز اور ایجنسیوں کو اختلافی آوازوں کو دبانے کے لیے بے پناہ اختیارات دیے گئے ہیں۔ غیر قانونی طور پر نظر بند شبیر احمد شاہ نے نئی دہلی کی تہاڑ جیل سے ایک پیغام میں کہا ہے کہ یہ قوانین متنازع علاقے میں شہری آزادیوں کو مزید سلب کرنے کا باعث بنیں گے، جہاں انسانی حقوق کی صورتحال پہلے ہی ابتر ہے۔ نیشنل کانفرنس کے نائب صدر عمر عبداللہ نے بھی سری نگر میں ایک بیان میں نئے نافذ کردہ قوانین کے ممکنہ غلط استعمال پر تشویش کا اظہار کیا۔ بھارت میں کانگریس سمیت حزب الاختلاف کی جماعتوں کی طرف سے مودی حکومت کی طرف سے نافذ کیے گئے نئے فوجداری قوانین پر کڑی تنقید کا سلسلہ جاری ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ قوانین مودی حکومت نے 149 اراکین پارلیمنٹ کو معطل کر کے منظور کرائے تھے، لہٰذا انہیں دوبارہ منظوری کے لیے پارلیمنٹ میں پیش کیا جانا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ہی جموں کشمیر ڈیجیٹل سے اتنا ہی۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے جموں